यरमलून, यरमलून क्या है? ये हरफ है। देखिए सबसे पहले कौन हरफ है? ये या। या के बाद क्या है? रा। रा के बाद क्या है? मीम। मीम के बाद क्या है? देखिए आप ये कितना लिख दिए हम? एक। और एक के बाद ये कितना लिख दिए? दो। दो के बाद एक कितना लिख दिए? तीन। और तीन के बाद क्या लिख दिए? और चार के बाद क्वेश्चन पांच और एक कितना है? छह। कितने हैं? छह। तो तख्ती नंबर 24 क्या है? आगे बढ़ो। तख्ती नंबर 24 इदगाम यरमलून के बयान। इदगाम के माने मिलाना। इदगाम के माने मिलाना। तो इसका कायदा क्या है कि तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से क्या? हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो लाम और रा की सूरत में बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। लाम और रा की सूरत में बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। लाम और रा की सूरत में किस क्या करेंगे? बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। देखिए यहाँ ये कौन हरफ है? रा। ये क्या है? रा। रा को हम क्या किए? इसमें ब्रैकेट में डाल दिए। तो लाम और रा की सूरत में बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। तो तनवीन या नून साकिन के बाद या, रा, मीम, लाम, वाव, नून, इन 6 हरफों में से तनवीन या नून साकिन के बाद कोई आ जाए तो ये लाम और रा की सूरत में, ये रा है ना, एक लाम और रा की सूरत में बगैर गुन्ना के मिलाकर पढ़ेंगे। इसको क्या कहेंगे? इदगाम यरमलून। इदगाम क्या है? इदगाम और इदगाम नाकिस भी कहेंगे। क्या कहेंगे? तो अब देखिए अब देखिए मीम के बाद ये कौन हरफ है? हा के बाद क्या है? मीम। तो मीम के ऊपर क्या है? तशदीद। तशदीद वाले हरफ को क्या कहते हैं? तशदीद वाले हरफ को क्या कहते हैं? और तशदीद वाले हरफ को क्या करते हैं? और नून और मीम पर तशदीद हो तो अब यहाँ पढ़ेंगे ना मुहब। तो दाल के ऊपर क्या है? दाल के ऊपर क्या है? दो पेश की तनवीन। तो दो पेश की तनवीन के बाद कौन हर्फ आ रहा है? रा। तो यहाँ ये दूसरा वाला हर्फ आया ना, तो दो पेश की तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून के 6 हरफों में से क्या आया? रा। तो अब क्या करेंगे हम? दाल को किसमें मिला देंगे? रा में मिला देंगे और बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। क्या करेंगे? बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। इसको इदगाम कहते हैं। क्या कहते हैं? इदगाम कहते हैं। अब देखिए हम तो लाम अलिफ क्या हो गया यहाँ पर? अलिफ मद्दा। ला क्या पढ़ेंगे? हमजा जेर ला ई। जबर जेर पेश को कैसे पढ़ते हैं? जल्दी पढ़ते हैं। लाम खड़ा जबर ला। खड़ा जबर बराबर होता है तो अलिफ मद्दा को खींच के पढ़ेंगे। ला इला। हाज ला हा जबर हा। ला इलाहा। अब ये हमजा के नीचे क्या है? हमजा के बाद कौन हरफ है? लाम के ऊपर क्या है? तशदीद। तशदीद वाले हरफ को क्या कहते हैं? तशदीद वाले हरफ को क्या करते हैं? तशदीद की आवाज में क्या होती है? तो हमजा लाम जेर इल। ला इलाहा इल। अब देखिए लाम है
تو لام کے اوپر تشدید ہے، لام کے بعد پھر کیا ہے؟ الف ہے، الف کے بعد پھر الف ہے، پھر الف ہے، اس پہ کچھ نہیں نہ ہے، تو یہ لام پھر مل جائے گا کس میں؟ لام لام زبر لا الہ الا لام کھڑا زبر لا لا الہ الا اللہ، اور یہ ہا کے اوپر ہم کیا دے دیے؟ ہا پیش ہو، لا الہ الا اللہ، میم پیش مو، حامیم زبر ہم، تو یہاں میم کے اوپر تشدید ہے، نون اور میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوگا، تو کیا پڑھیں گے؟ لا الہ الا اللہ محمد، میم زبر ما، لا الہ الا اللہ محمد، دال کے اوپر کیا ہے؟ دو پیش کی تنوین، تو دال تنوین اور نون ساکن کی آواز کیا ہوتی ہے؟ ایسا ہوتی ہے، تو دال دو پیش دن ہونا چاہیے تھا نا، تو اب دال دو پیش دن کے کو کیا کس میں ملا دیں گے ہم؟ را میں، تو تنوین اب قاعدہ پڑھے ہیں کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف ارملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو لام اور را کی صورت میں کیا ہے؟ بغیر گنہ کے پڑھیں گے، تو آپ دیکھیں یہاں دو پیش کی تنوین ہے دال کے اوپر، تو اس کے بعد حروف ارملون میں سے کیا آیا؟ را آیا، حروف ارملون میں سے کیا آیا؟ ارملون میں سے کیا آ گیا؟ را آیا، اس لیے کیا ہوگا؟ ادغام یرملون، ادغام بلا غنہ، ٹھیک ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد، اب دال کو را میں ملا کے تو اب را کو ایک مرتبہ اور پڑھیں گے نا، تو را زبر را محمد الرا، سین واو پیش تو، تو اب یہاں واو کے اوپر کیا ہے؟ جزم والا حرف کو کیا کہتے ہیں؟ تو واو ساکن سے پہلے سین کے اوپر کیا ہے؟ اس لیے کیا ہوگا؟ اگر ہم کو اس میں واو لین کرنا ہو تو کیا کریں گے ہم؟ زبر کی حرکت دے دیں گے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول، لا الہ الا اللہ محمد الرسول، اب دیکھیے لام کے بعد پھر کیا ہے؟ الف کے بعد کیا ہے؟ لام کے بعد کیا ہے؟ لام کے اوپر کیا ہے؟ تشدید والے حرف کو کیا کہتے ہیں؟ تشدید کے اوپر کیا ہے؟ کھڑا زبر برابر ہوتا ہے، اس کے بعد کیا پڑھیں گے ہم؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہا زیر ہی آپ پڑھیں کہ زبر، یہاں اگر ہم وقف کریں گے ٹھہریں گے تو وقف کی حالت میں کیا ہو جائے گا؟ زبر زیر پیش، دو زیر دو پیش پر وقف کرنا ہو تو آخری حرف پر جزم دے کر سانس توڑیں گے، اور دو زبر پر وقف کرنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جائے گا، اور گول تا پر وقف کرنا ہو تو اب یہاں پہ ہم جزم دے دیں گے کیونکہ زیر ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ دیکھیے یہاں یہ کیا بنا دیے ہم؟ سواد، سواد کا مطلب کیا ہوگا؟ صلی اللہ علیہ
وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے یہاں ابھی یہ سواد بنائے نا ہم، اور اس کا مطلب کیا ہوگا یہ دیکھیے یہاں. ہے نا؟ اور یہ کیا لکھ دیے؟ ٹھیک ہے. اس کا مطلب کیا ہوگا؟ صلی اللہ علیہ